बशीर। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और आगाज में आपको सबसे पहले बात करेंगे पुलिस की नाअहली की और मुबैना गफलत की वजह से बोंगा हयात में जामिया मस्जिद मदीना में पुलिस सिक्योरिटी देने की बजाय सिर्फ सेल्फी लेकर गायब हो जाती है। ये गफलत किसी भी नाखुशगवार वाक़ये में बदल सकती है। बोंगा हयात के इलाके सिकंदर चौक जामिया मस्जिद में पुलिस चौकी सिकंदर चौक नमाज जुम्मा और तरावी में सिक्योरिटी देने की बजाय सिर्फ सेल्फी लेकर गायब हो जाते हैं, जो कि रिकॉर्ड में शो करने के लिए ली जाती हैं। अहले इलाका ने एहतजाज करते हुए कहा कि पुलिस इस गफलत की वजह से खुदा न खास्ता कोई भी गैर मामूली वाक़या रोनमा हो सकता है। अहले इलाके ने इस SHO और DPO से नोटिस लेने का भी मुतालिबा किया है। नाज़रीन, पंजाब भर की तरह कसूर में भी गंदम खरीदारी सेंटर कायम कर दिए गए हैं। डिप्टी कमिश्नर कसूर ने खरीदारी सेंटर का दौरा किया और सहूलियात को चेक किया। तफसील जानते हैं आतिफ मुनीर की इस रिपोर्ट में। कसूर डिप्टी कमिश्नर आसिया गुल ने गंदम खरीदारी सेंटर कसूर का दौरा किया, जहां पर किसानों की सहूलियात के लिए किए गए इंतजामात को चेक करते हुए बारदाना की दस्तयाबी और क्वालिटी का जायजा लिया और डिप्टी कमिश्नर ने गोदामों में सफाई सुथराई और दीगर इंतजामात को भी चेक किया। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि जिला भर में 14 गंदम खरीदारी सेंटर कायम किए गए हैं और तमाम खरीदारी सेंटरों में बारदाना वाफर मिकदार में मौजूद है। 14 हमारे सेंटर हैं इसमें गंदम की खरीदारी के लिए और 75,000 MT जो है वो हमारा हदफ है इस साल का। कसूर डिप्टी कमिश्नर आसिया गुल ने गंदम खरीदारी सेंटर कसूर का दौरा। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि रमजान का पहला अशरा गुजर चुका है, लेकिन मंडी बहाउद्दीन में महंगाई थमने का नाम नहीं ले रही। फल, चिकन और सब्जियों की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। मजीद तफसीलात जानेंगे मुदस्सिर अवान से। जी मुदस्सिर अवान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, जैसा कि माह रमज़ान जो है वो उसका जो है एक अशरा गुजर चुका है, लेकिन अगर यहाँ पे महंगाई की बात की जाए तो महंगाई जो है वो आसमान को छूती हुई नज़र आ रही है। यहाँ पे अगर फलों की बात की जाए तो फल जो है वो काफ़ी महंगे यहाँ पे जो है वो दिखाई दे रहे हैं बिकते हुए। यहाँ पे जो शहरी हैं उनका ये कहना है कि पहले रमज़ान की आमद से पहले जो है जो सेब था वो तकरीबन 120 रुपये किलो तक जो है फ़रोख्त होता था, वही जो सेब है वो 150 से लेकर 200 रुपये तक फ़रोख्त हो रहा है। इसी तरह अगर बात की जाए केले की तो वो केला जो है वो तकरीबन 70 रुपये से 80 रुपये दर्जन जो है वो फ़रोख्त होता था। अब उसी केले की कीमत जो है 150 से पौने 200 रुपये दर्जन तक जो है वो जा पहुंची है। इसी तरह एक छोटा सा जो तरबूज है उसकी जो कीमत है 300 से 350 रुपये तक जो है वो बताई जाती है दुकानदार की तरफ से। अगर इसी तरह यहाँ पे चिकन की बात की जाए तो चिकन जो है वो तकरीबन पौने 400 रुपये किलो फी किलो जो है वो यहाँ पे फ़रोख्त होता दिखाई दे रहा है। जो चिकन की जो कीमत है वो तकरीबन 2 माह से जो है वो नीचे नहीं आ रही है, जबकि यहाँ पे कुछ दिन पहले जो है यहाँ पे मुर्ग एसोसिएशन की तरफ से हड़ताल भी की गई थी, लेकिन जो है उस पर कोई खातर खा जो है वो कमी नहीं आ सकी है। इसी तरह अगर यहाँ पे जो खरबूजा है उसकी बात की जाए तो खरबूजा भी जो है वो तकरीबन 100 रुपये का जो है वो 3 किलो तक फ़रोख्त होता था खरबूजा, और वही खरबूजा जो है आप 100 रुपये में जो है वो तकरीबन 1 से 1.5 किलो जो है। बहुत शुक्रिया मुदस्सिर आपका, आप हमें तमाम तर तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आपको बताएं कि चिन्योट में थाना रुजुआ की हदूद में घर से एक शख्स की लाश बरामद हुई है। पुलिस के मुताबिक लाश की शनाख्त 32 साला बिलाल उर्फ बिल्लू के नाम से हुई है। पुलिस ने लाश तहवील में लेकर कार्रवाई शुरू कर दी है। आपको आगाह कर रहे हैं, चिन्योट में थाना रुजुआ की हदूद में घर से एक शख्स की लाश बरामद हुई। पुलिस के मुताबिक लाश की शनाख्त 32 साला बिलाल उर्फ बिल्लू के नाम से हुई है। पुलिस ने लाश तहवील में ले ली है और कार्रवाई शुरू कर दी गई है। उधर रंगपुर के नवाही इलाके चौक सरवर शहीद में दुकान में चोरी की वारदात, पुलिस ने CCTV फुटेज की मदद से मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता रहे हैं कि CCTV फुटेज की मदद से रंगपुर में नवाही इलाके में चौक सरवर शहीद पर दुकान की चोरी की वारदात हुई है, जो CCTV फुटेज की मदद से मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस की जानिब से आपको बता रहे हैं कि रंगपुर के नवाही इलाके चौक सरवर शहीद में दुकान में चोरी की वारदात, पुलिस ने CCTV फुटेज की मदद से मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। दूसरी जानिब हाफिजाबाद में थाना सदर पुलिस की कार्रवाई, 2 मनशियात फरोश गिरफ्तार। पुलिस ने मुताबिक मुलजिमान से भारी मिकदार में मनशियात बरामद की। मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं, तफ्तीश भी जारी है। आपको आगाह करें हाफिजाबाद से, जहां थाना सदर पुलिस की कार्रवाई हुई है, 2 मनशियात फरोश गिरफ्तार कर लिए गए। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान से भारी मिकदार में मनशियात बरामद कर ली गई। मुकदमा दर्ज, तफ्तीश जारी है।
खबर शामिल करेंगे सादिकाबाद से, जहां गंदम एक सूबे से दूसरे सूबे में गंदम मुंतकिल करने की नाकाम कोशिश को नाकाम बना दिया गया है। इंतजामिया ने गंदम की ट्रॉलियां कब्जे में लेकर सरकारी सेंटर मुंतकिल कर दी गई हैं। आपको बता रहे हैं कि सादिकाबाद में गंदम एक सूबे से दूसरे सूबे में गंदम मुंतकिल करने की कोशिश को नाकाम बना दिया गया है। इंतजामिया ने गंदम की ट्रॉलियां कब्जे में लेकर सरकारी सेंटर मुंतकिल कर दी हैं। अब आपको बताएं कि सरगोदा में कोरोना SOPs पर अमल ना करने पर 10 ताजिर गिरफ्तार, मुतअद्दिद दुकानें सील, मास्क इस्तेमाल ना करने वाले 10 ताजिरों को गिरफ्तार कर लिया गया। अशिया खुरोनोश महंगी फरोख्त करने पर 11 दुकानें सील, मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं। AC उमर दराज गोंदल ने कहा है कि अशिया खुरोनोश की मुकर्ररा निर्खों की फराहमी के साथ साथ SOPs का ख्याल रखा जाए, कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद कराया जाए। AC और DSP गाजी उमर हयात ने मुख्तलिफ बाजारों का दौरा किया और SOPs पर अमल करने की हदायत की। इसी पर रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद अली। असिस्टेंट कमिश्नर गाजी और DSP गाजी उमर हयात खान ने मुख्तलिफ बाजारों का दौरा किया। AC गाजी ने सरकारी नरखनामे की खिलाफ वर्जी करने वाले और कोरोना SOPs पर अमल दरामद न करने वाले दुकानदारों और सरकारी नरखनामे से ज़्यादा रेट पर फरोख्त करने वाले दुकानदारों को भारी जुर्माना आयद की गई और कई दुकानें सील भी की गई। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर ने कहा, मुनाफाखोरों को मैं कभी भी माफ़ नहीं करूंगा। SOP पर सख्ती से अमल दरामद करना चाहिए। अवाम को अपना ख्याल खुद रखना चाहिए, मास्क लाजमी पहनना चाहिए, बिला वजह घर से बाहर ना निकले और दूसरों का ख्याल रखना चाहिए। कैमरामैन टीम के साथ मोहम्मद अली। आगे बढ़ते हुए आपको खानेवाल से आगाह करते चलें, जहां कोरोना वायरस की तीसरी लहर तेजी से बढ़ रही है। वहीं असिस्टेंट कमिश्नर बख्तियार इस्माइल खुद कोरोना SOPs पर अमल दरामद करवाने और मार्केट 6 बजे बंद करवाने मार्केट पहुंच गए। मजीद जानते हैं खानेवाल से हमारे नुमाइंदे मलिक उस्मान से। जी बिल्कुल, कोरोना वायरस की तीसरी लहर तेज़ी से बढ़ रही है। वहीं असिस्टेंट कमिश्नर बख्तियार इस्माइल मार्केट में पहुंचे हैं और कोरोना SOPs पर अमल दरामद भी करवा रहे हैं और कोरोना SOPs के मुताबिक शेड्यूल के मुताबिक दुकानों को बंद भी करवा रहे थे। इस वजह हम बात कर रहे थे हमारे असिस्टेंट कमिश्नर बख्तियार इस्माइल साहब। मुझे सिर्फ आप ये बताइए कि मार्केट क्लोज करवा रहे हैं, कोरोना SOPs के हवाले से भी गाइडलाइन दी जा रही है, क्या कहेंगे इस वाले से? जी बहुत शुक्रिया। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की जो है तरफ से जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक 6 बजे जितने भी कमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं वो बंद की जाएंगी। आप देख रहे हैं 6 मिनट में कुछ वक्त 6 बजने में कुछ मिनट रहते हैं। हम शहर में आए हैं ताकि जो कमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं वो खुद लोग बंद करें और हम देख रहे हैं जो लोग खुद बंद करते हैं और कोई एक्टिविटीज़ नहीं करते हैं तो वो जो है हम उनको कुछ नहीं कहते। और जो खुली हुई हैं, जैसे आपने देखा 2 दुकानें वो पिछले हैं जो एक तो कोविड की SOPs है वो वायलेट करके तो हमने उनको दोनों को सील किया हुआ है। अभी आप देख रहे हैं कि पाक फौज भी आई हुई है और जो है वो SOPs की इम्प्लीमेंटेशन में भी सरगर्म है। जी बिल्कुल, पाक फौज भी आई हुई है और दुकानों को कोरोना SOPs के अंदर जो अमल दरामद नहीं कर रहे उन्हें सील भी किया जा रहा है। नासरीन, शाहजमाल में हल्का PP 276 में तरक्याती कामों का काम तेजी से जारी है, जिसमें बेशुमार सड़कें तामीर करने का सिलसिला भी जारी है। इसी हवाले से मजीद बताएंगे शाहजमाल। जी मैं इस वक्त मौजूद हूँ शाहजमाल में, शाहजमाल के नवाही मौजा बेट कैमशाह में। यहाँ हमारे साथ सरदार ओन हमीद डोगर साहब हैं जो मकामी MPA हैं। उनसे बात करते हैं कि तरक्याती जो काम है उनके हवाले से उनसे पूछते हैं कि रोड उन्होंने यहाँ जो तरक्याती कामों के सिलसिले में दिए हैं, कितने रोड दिए हैं और कितने बने हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपने सवाल किया कि रोड्स के हवाले से, तो 2018 में हमारी गवर्नमेंट बनी सितंबर में, उसके बाद से तकरीबन जून तक जो हैं 20 जून 21 तक तकरीबन मेरे पास 1 किलोमीटर मैंने ये हेड बहार शाह पे दी है, 1 किलोमीटर बस्ती नंबरदार की सड़क बन रही है और 10 किलोमीटर जतोई रोड से बेट मेतला तक, चक ज़ौर में फ़तेहमंद अमड़ींद, कुतुब अमड़ींद और बेट मेतला में जो कारपेटेड रोड है। और इसके अलावा हेड 76 के ऊपर 3 किलोमीटर सड़क बनी है और 5 किलोमीटर कारपेट रोड हमने मोंडका से नोन वाली बनाया है और 5 किलोमीटर रोड अब उस्मान कुरिया से DC वाली पुल बन रहा है। इस तरह तकरीबन अरसा 2.5 साल में मेरे हलके में तकरीबन 35 से 40 किलोमीटर।
शाह जमाल से हमारे नुमाइंदे मोहसिन मजीद हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़े और आपको बताएं कि कोट अद्दू के इलाके मौजा चौधरी के रिहायशी सगीर खान बलोच को कैप्को के मुलाजमीन हैं जो काम के दौरान एक टांग से महरूम हो गए हैं। इदारे ने अभी तक कोई इमदाद नहीं की। इसी हवाले से मजीद बताएंगे हमारे नुमाइंदे अजहर अमीन। हाँ जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ बस्ती खिड़की मौजा चौधरी कोटा में। यहाँ मेरे साथ एक मुतासर शख्स मौजूद हैं, सगीर खान इनका नाम है। कैप्को में ये काम करते थे। काम करते दौरान इनके साथ एक हादसा पेश आया था। ये काम कर रहे थे, एक केमिकल का ड्रम फटा है, उसका ढक्कन इनकी टांग पे आके लगा है, टांग इनकी डैमेज हुई है। मैं इनसे बात करता हूँ। जी आप बताइएगा, काम कर रहे थे, आपके साथ हादसा पेश आया, कैप्को उनकी इंतजामिया ने क्या ताउन किया आपके साथ? मेरे साथ किसी ने ताउन नहीं किया। मुझे 10 साल हो गए काम करते हुए। मेरा हादसा पेश आया और मेरे साथ जो है ना किसी ने तावन नहीं किया। आपका इलाज किसने करवाया था? कैप्को ने करवाया या आपने खुद करवाया था इलाज? मैंने खुद कराया इलाज। किसी ने? उन्होंने आपको तनख्वाह वगैरह दी थी, मुआवजा कुछ दिया था? नहीं, कुछ भी नहीं दिया, 1 रुपया भी नहीं दिया। आपके बच्चे कितने हैं और बेटा आपका है कितना बड़ा है वो? बेटा मेरा 8 साल का है। बेटियाँ में जो है ना, मैं 5 बेटियाँ हैं मेरी। तो करने वाला मैं खुद आप हूँ। मेरी जो है ना, मैं बैठा हूँ अब मंजियों पे, अब मैं काम नहीं कर सकता। हुकूमत से क्या मुतालबा है आपका? हुकूमत का से मुतालबा है, मेहरबानी करे हुकूमत जो है ना मेरे जो साथ तावन करे, मुझे कैप्को में मुलाजमत बहाल करा। जी यहाँ सगीर खान का ये बताना है कि हुकूमत जो है मेरे साथ ये तावन करे, कैप्को के इंतजाम या कोई अहकाम जारी किए जाएँ कि मेरी नौकरी बहाल कराई जाए। और ये क्योंकि काम कैप्को में कर रहे थे, वहीं इनका हादसा हुआ, तो कैप्को की जो है उनकी इंतजामिया को, उनके ठेकेदारों को, कंट्रेक्टर्स को, जो भी थे उनको पाबंद किया जाए कि एक तो इनको नौकरी पर बहाल कर दिया जाए। दूसरा ये है कि ये काम वहीं कर रहे थे, हादसा हुआ है, इनके साथ किसी किस्म का तावन नहीं किया गया। या गरीब शख्स है, 5 बेटियाँ हैं, एक बेटी जो है वो माजूर है, इनके पास जो जमा पूंजी थी वो ये खर्च कर चुके हैं अपने इलाज पे। और अब इन्होंने एक टक शॉप बनाई हुई है, 5-6 हज़ार रुपये लगा के किराए की दुकान पे ये बैठे हैं और जो थोड़ा बहुत हासिल होता है उसे ये गुजर बसर कर रहे हैं। नाज़रीन, खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको आगाह करें, रमज़ान बाजार खानेवाल में शहर में SOPs की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से रमज़ान बाजार में दाखिल होने वाले शहरियों का टेम्परेचर गन से टेम्परेचर भी चेक किया जा रहा है और मास्क और समाजी फासलों से मुतल्लिक भी आगाह किया जाता है। लेकिन शहरी चीनी और दीगर अशिया खुरनोश की ख़रीदारी के लिए SOPs की धज्जियां उड़ा रहे हैं। इसी हवाले से मज़ीद बताएंगे हमारे नुमाइंदे अदनान रसूल। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ खानेवाल रमज़ान बाज़ार में। अगर बात करें कोरोना SOPs की तो खानेवाल में कोरोना के जो वार है वो शिद्दत से जारी हैं। कोरोना SOPs के हवाले से बात करें तो खानेवाल के शहरी वो किसी भी किस्म का कोरोना SOPs का ख्याल नहीं रख रहे। रमज़ान बाज़ार में जो लोग दाखिल हो रहे हैं, इंतज़ामिया की जानिब से वहाँ पर टेम्परेचर गन तो लगाई गई है, वहाँ पर लोगों का टेम्परेचर चेक किया जा रहा है, सैनिटाइज़र वगैरह के बारे और मास्क के बारे में बताया जा रहा है। लेकिन जो शहरी हैं कि वो यहाँ पर किसी भी किस्म का ख्याल नहीं रख रहे। मेरे साथ शहरी मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। वो कहते हैं भाई आप क्या बताएंगे जो कोरोना SOPs के हवाले शहरी बिल्कुल जो इसका खिलाफ वर्जी करें, इसके बारे में क्या कहें? जी बिल्कुल, यहाँ पर जैसे आप खुद देख सकते हैं पीछे कोई सोशल डिस्टेंस नहीं है। यहाँ पर फुल कोरोना की SOPs की खिलाफ वर्जी हो रही है। आप देखें दूसरे ममालिक में कैसे कोरोना की वायरस फैल रहा है। ये बहुत बड़ी वबा है। इससे बचने के लिए यहाँ पे 65 रुपये किलो 1 किलो चीनी दे रहे हैं। 65 रुपये किलो चीनी है, उसके लिए बेचारी गरीब आवाम है कैसे लाइनों में लगी हुई है। कोई सोशल डिस्टेंस नहीं है। हमें चाहिए कि सोशल डिस्टेंस रखें ताकि इस वबा से बचा जा सके। आप यहाँ पे टेम्परेचर गन भी लगी हुई, लोगों का टेम्परेचर भी चेक किया जा रहा है। मास्क के बारे में बताया, शहरी किस ख्याल में क्या पैगाम देंगे आप शहरियों को? नहीं, आप देखें ना, कोई चेक ही नहीं कर रहा है, कोई टीम नहीं है यहाँ पर। कहाँ से कोई है यहाँ पर? कोई टीम खड़ी है ना? इधर देखें ना कोई पुलिस वाला है ना कुछ। कोई SOPs की खिलाफवर्जी फुल हो रही है। इधर कोई चेकिंग वाला नहीं है, कोई कुछ नहीं है। ऐसे ही फिर कोरोना फैलता है। इससे गरीब आवाम बेचारी ना वैक्सीन की अफोर्ड कर सकती है ना वो टेस्ट अफोर्ड कर सकती है। इसलिए हुकूमत, जैसा कि आपने इनकी बात सुनी कि ये कहना था कि कोई खानेवाल के शहरी SOPs का किसी भी किस्म का ख्याल नहीं रखने। जो SOPs का इलाज इंतहाई महंगा, जो लोग खानेवाल के वो इसको अफोर्ड नहीं कर सकते, तो लिहाजा उनको चाहिए कि मास्क लगाएं, SOPs का ख्याल रखें, समाजी। उधर फालिया में निजी सोसाइटी के ज़ेरे एहतमाम तीसरे वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट की इफ्तिताही तकरीब, जिसमें अहले दही और मुअज़्ज़िज़ीन दही की कसीर तादाद ने शिरकत की। तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी सदर ओवरसीज़ ट्रस्ट पाकिस्तान नासिर अब्बास तारर थे। मज़ीद तफसीलात देखते हैं फालिया से ज़हीर बाबर की इस रिपोर्ट में।
خوشحال پڑھنے والی سوسائٹی کے زیر اہتمام تیسرے واٹر فلٹریشن پلانٹ کی افتتاحی تقریب پڑھنے والی کے دارا ترکھانہ میں منعقد ہوئی، جس میں اہل دے اور معززین دے کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تقریب کے مہمان خصوصی صدر اوورسیز ٹرسٹ پاکستان ناصر عباس تارڑ تھے۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک اور نعت حبیب کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا گیا۔ اسٹیج سیکرٹری کے فرائض ربیل وڈائچ نے سر انجام دیے۔ آنے والے مہمانوں اور اہل دے کا شکریہ ادا کرتے ہوئے مرزا برادران کی طرف سے عابد حسین عابد کا کہنا تھا کہ اس ادارے اور مسجد کی بنیاد ہمارے بڑوں نے رکھی۔ آج نئی نسل نے واٹر فلٹریشن پلانٹ لگوا کر بزرگوں کے شروع کیے گئے کام کو پائے تکمیل تک پہنچا دیا ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صدر خوشحال پڑھنے والی سوسائٹی ظہیر بابر اسد کا کہنا تھا کہ خوشحال پڑھنے والی سوسائٹی کے کلین، گرین اور صحت مند پڑھنے والی کے منصوبوں نے ماحول کو تبدیل کر کے رکھ دیا ہے۔ تیسرا واٹر فلٹریشن پلانٹ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ رمضان المبارک میں مستحق گھرانوں میں شائع خورونوش پہنچانے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ تقریب کے مہمان خصوصی صدر اوورسیز ٹرسٹ پاکستان ناصر عباس تارڑ نے خوشحال پڑھنے والی سوسائٹی کے تمام منصوبوں کو سراہتے ہوئے قابل تقلید قرار دیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان اوورسیز ٹرسٹ کا خواب ہے کہ منڈی بہاؤالدین کو گرین، کلین اور فلاحی ضلع بنایا جائے۔ اس کے لیے تیزی سے کام جاری ہے۔ ہم KPS کے ماڈل کو ضلع منڈی بہاؤالدین کے باقی دیہات میں بھی متعارف کرائیں گے۔ تقریب کے بعد واٹر فلٹریشن پلانٹ کا افتتاحی فیتہ کاٹا گیا اور دعا ہوئی۔ شرکائے تقریب کے لیے افطار ڈنر کا اہتمام بھی کیا گیا تھا۔ کیمرہ مین رانا مدثر کے ساتھ ظہیر بابر اسد، ٹی وی ٹوڈے، پھالیہ۔ ننکانہ صاحب میں DC کی زیر صدارت کرونا کے حوالے سے خصوصی اجلاس ہوا، جس میں تمام افسران نے شرکت کی۔ اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر محمد عثمان خالد، CEO ہیلتھ سہیل طارق، DHO MS صاحبان سمیت دیگر متعلقہ اداروں کے افسران کی شرکت۔ DHO ڈاکٹر کامران نے ڈپٹی کمشنر کو کرونا وائرس کے حالیہ صورتحال سے آگاہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر راجہ منصور احمد نے کہا، ضلع بھر کے تمام دیہی مراکز صحت میں کرونا وارڈز قائم کی جا چکی ہیں۔ تمام اسپتالوں میں آکسیجن سلنڈر پہنچا دیے گئے ہیں۔ آکسیجن کا اسٹاک وافر مقدار میں موجود ہے۔ کرونا کی بڑھتے ہوئے کیسز کی وجہ سے 7 علاقے سیل کر دیے گئے ہیں، جبکہ واربٹرن روڈ پر واقع علی پور گاؤں کو مکمل سیل کیا گیا ہے۔ دوسری جانب بہاولپور کے پریس کلب میں تحصیل صدر کی جانب سے پریس کلب کے ممبران کے اعزاز میں افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر اپنے خطاب میں ملک اعجاز ارائی نے کہا کہ یہ بخشش کا مہینہ ہے، جس میں ہم اپنے گناہوں کو معاف کرا سکتے ہیں اور رحمان کو راضی کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آپ بحیثیت جرنلسٹ عوام کے مسائل کو اجاگر کریں، یہ بہت بڑی نیکی ہے۔ اتحاد اور اتفاق سے رہیں، یہی اس ماہ کا درس ہے۔ بعد ازاں تمام ممبران کے اعزاز میں پرتکلف افطار ڈنر کے اہتمام کیا گیا۔ ناظرین، گوجر خان میں انتظامیہ نے سحری کے وقت کارروائی کرتے ہوئے کرونا SOPs کی خلاف ورزی پر متعدد ریسٹورنٹ سیل کر دیے ہیں۔ کرونا SOPs کی خلاف ورزی اور بڑھتے کیسز پر انتظامیہ حرکت میں آ گئی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر ہیرا رضوان کی زیر نگرانی سحری کے وقت GT روڈ پر واقع ہوٹلز کی چیکنگ کی گئی۔ کرونا SOPs کی خلاف ورزی پر 12 ریسٹورنٹ سیل کر دیے گئے، جبکہ ماسک نہ پہننے پر 58 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ ہوٹل مالکان، مینیجرز اور دیگر افراد کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے ہیں۔ اس موقع پر پولیس کی بھاری نفری اسسٹنٹ کمشنر کے ہمراہ تھی۔ رحیم یار خان میں ضلع بھر میں کرونا SOPs کی خلاف ورزیوں پر انتظامیہ کی دبنگ کارروائیاں۔ خلاف ورزی اور وقت کی پابندی نہ کرنے پر 34 دکانیں سیل کر دی گئیں۔ رحیم یار خان میں کرونا سے بڑھتے ہوئے کیسز کے پیش نظر ضلع بھر میں کرونا SOPs کے خلاف ورزیوں پر انتظامیہ کی کارروائیاں جاری ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر لیاقت پور ارشد وٹو نے 12 دکانوں کو سیل کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر صادق آباد کلیم یوسف نے 12 دکانیں سیل کر دیں، جبکہ اسسٹنٹ کمشنر خانپور محمد یوسف چینا نے SOPs کی خلاف ورزی پر 10 دکانیں سیل کی اور اسسٹنٹ کمشنر رحیم یار خان عثمان چوہدری نے بھی 20 دکانداروں کو وارننگ جاری کی ہے۔ اس موقع پر DC رحیم یار خان خرم شہزاد کا کہنا ہے کہ تاجر تنظیمیں اور شہری کرونا SOPs پر عمل درآمد کریں۔
महकमे सेहत कबीरवाला के सिविल अस्पताल में नकारा करार देकर खड़ी की गई गाड़ियां कई साल का अरसा गुजर जाने के बावजूद नीलाम न हो सकें। जिले नीलाम कमेटी और महकमा सेहत की गफलत की वजह से ये गाड़ियां अब कबाड़ खाने का मंजर पेश कर रही हैं। खुले आसमान तले खड़ी ये गाड़ियां कई साल गुजरने के बाद अब कबाड़ में तब्दील हो चुकी हैं। शहरियों ने जिले नीलाम कमेटी की इस गफलत और लापरवाही पर डिप्टी कमिश्नर खानेवाल से नोटिस लेने का मुतालिबा किया है। जाहिर पीर में 2 बच्चियों का बाप अगवा पुलिस बाजियाब ना करा सकी। रिश्तेदारों का पुलिस के खिलाफ एहतजाज, कार्रवाई का मुतालिबा। एक माह कबल जावेद जो बस्ती संजर खान मौजा मोहम्मद खान का रिहायशी है को शकील और शफीक नामी अशखास ने नौकरी का झांसा देकर घर से ले गए और कुछ दिन बाद कपड़े और जूते घर दे गए और कहा कि जावेद काजी अहमद सिंध में कपड़े और जूते फेंक कर भाग गया, जिस पर घर वालों ने जावेद के मोबाइल नंबर पर राब्ता किया तो उसका मोबाइल नंबर मुसलसल बंद जा रहा है। मोबाइल नंबर बंद होने पर जावेद के घर वालों को तफ्तीश लाहक हुई तो उन्होंने थाना जाहिर पीर में जावेद को बाजियाब कराने की दरखास्त दी, जिस पर वर्सा ने इल्जाम आयद करते हुए बताया कि पुलिस कार्रवाई करने की बजाय उन्हें हरासा कर रही है, जिस पर जावेद के भाई और उसकी बीवी ने वजीर आला पंजाब और DPO रहीम यार खान असद सरफराज से अपील करते हुए बाजियाब करवाने का मुतालिबा किया है। रुक करेंगे छांगा मांगा का, जहां पूरा मुल्क महंगाई की जद में है, वहां छांगा मांगा में भी अशियाए खुरनोश की बढ़ती हुई कीमतों ने अवाम को परेशान कर रखा है। छांगा मांगा में महंगाई का तूफान बरपा है। नाहे इंतजामिया की तरफ से छांगा मांगा में सस्ता रमजान बाजार लगाया गया है। शहरी महंगे दामों अशियाए खुरनोश खरीदने पर मजबूर हैं। हुकूमत भी शहरियों को रमजानुल मुबारक में भी रिलीफ देने में बिल्कुल नाकाम नजर आ रही है। उधर लियाकतपुर में असिस्टेंट कमिश्नर लियाकतपुर अरशद वट्टू की नाजायज मुनाफाखोर और जखीरा अंदोजों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। असिस्टेंट कमिश्नर अरशद वट्टू ने मुख्तलिफ गोदामों पर छापा मारा। लियाकतपुर का नवाही इलाका कासिमवाला और हेड फरीद से तकरीबन 5000 गंदुम बरामद कर ली, जिसे खरीदारी मरकज फिरोजवाला मुंतकिल कर दिया गया है। असिस्टेंट कमिश्नर अरशद वट्टू ने कहा कि नाजायज मुनाफाखोर और जखीरा अंदोज पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम के दुश्मन हैं। बुलेटिन में आगे बढ़ें और आपको आगाह करें पत्तोकी से, जहां पत्तोकी के नवाहे हबीब आबाद रेलवे फाटक चौक अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है। चौक जगह जगह से खंडरात में तब्दील हो गया है, जिसकी वजह से आए रोज हादसात मामूल बन गए हैं। पत्तोकी के नवाह में हबीब आबाद रेलवे फाटक चौक अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है। ये चौक फाटक के दोनों इतराफ से जगह जगह से खंडरात में तब्दील हो गया है, जिसकी वजह से आए रोज हादसात मामूल बन गए हैं। वीडियो में देखा जा सकता है कि गरीब रेड़ी बान की खजूरों से भरी रेड़ी गहरे खड्डे और सीवरेज के पानी में गिरी है। इसके अलावा किसानों को मंडियों में अजनास लाने रिक्शा मोटरसाइकिल सवार हजरात भी शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। नाज़रीन, पंजाब हुकूमत की खसूसी हदायत पर तहसील जुडिशनल कॉम्प्लेक्स जहानिया में भी कोरोना वायरस के हवाले से SOPs पर सख्ती से अमल दरामद की हदायत कर दी गई है। पंजाब हुकूमत की खसूसी हदायत और डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज खानेवाल के अहकामात की रोशनी में जहानिया जुडिशनल कॉम्प्लेक्स में कोरोना वायरस के हवाले से SOPs पर अमल दरामद करने की सख्ती अहकामात दिए गए हैं और इस हवाले से असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट अमजद अली ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि कोरोना वायरस आलमी आफत है, इससे बचाव के लिए तमाम इदारे अलर्ट कर दिए गए हैं। उधर पाकपतन महकमा हेल्थ की नाक नीचे डिस्ट्रिक्ट अस्पताल कोरोना फैलाव का जरिया बन गया। इंतजामिया की नाअहली कोरोना SOPs की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। महकमा हेल्थ की नाक के नीचे DHQ अस्पताल कोरोना फैलाव का जरिया बन गया। कोरोना की मूजी वबा के मरीजों के वार्ड में से इकट्ठा किए जाने वाले इंजेक्शंस, ड्रिप्स और सफाई वाला कचरा अस्पताल की जामिया मस्जिद के अकब और अस्पताल की रिहायशी कॉलोनी कोई दीवार के साथ खुले आम फेंका जाने लगा। वीडियो में वाजिया देखा जा सकता है कि कोरोना वार्ड की स्वीपर कचरे के बैग फेंक रही है। अस्पताल इंतजामिया कचरे वाली जगह को अफसरान से छुपाने के लिए बड़ी शीटें तान कर अपनी नाअहली छुपाने में मसरूफ हैं।
खानका डोगरा फूड सेंटर बारदाना की तकसीम के बाद खरीदारी शुरू कर दी गई। गंदम की दूसरे अजला मुंतकली रोकने के लिए चेक पोस्ट भी कायम कर दिए गए हैं। महकमा माल के अफसरान की एक खसूसी टीम तश्कील दी। शफाफियत यकीनी बनाने और कोरोना वबा से किसानों को महफूज रखने के लिए तमाम तरह के इंतजामात मुकम्मल कर दिए गए हैं। खानका डोगरा फूड सेंटर बारदाना की तकसीम के बाद खरीदारी शुरू कर दी गई है। गंदम के दूसरे अजला मुंतकली रोकने के लिए चेक पोस्ट भी कायम कर दिए गए हैं। सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए असिस्टेंट फूड कंट्रोलर आदिल हुसैन ने कहा कि असिस्टेंट कमिश्नर लारेब असलम की ज़ेरे निगरानी डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा असगर जोया की हिदायत पर फूड सेंटर छापावाली को दिया गया है। अब आपको बताएं कि तहसील साहिवाल THQ अस्पताल का अमले की मुबैना गफलत हॉस्पिटल में लाए जाने वाले मरीजों को कोरोना में मुंतकिल किया जाने लगा। तहसील साहिवाल के रिहायशी मोहम्मद अंसर, जो कि महल्ला छा अराइया वाला का रिहायशी है, अपने वालिद को तबीयत नासाज होने पर PHQ तहसील साहिवाल लेकर गया, जो दिल के मरीज थे। मेरे वालिद की ट्रीटमेंट नहीं की गई। हॉस्पिटल के अमला ने कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करते हुए मेरे वालिद को कोरोना सैंपल लेकर ड्रिप लगा दी, जिसके बाद मेरे वालिद की मौत हो गई। मेरे वालिद का कोरोना टेस्ट किया गया, जो कि पॉजिटिव बनाया गया, जिसमें किसी और का ID कार्ड नंबर भी मौजूद है, जो कि मेरे वालिद का नहीं है। मेरे वालिद की मौत का जिम्मेदार अस्पताल का अमला है। नासरीन, जेहलम के नवाही इलाके डुमेली में बढ़ो पंजाब की धज्जियां उड़ा दी गईं। स्कूल के बच्चों से स्कूल के टीचर ने पढ़ाने के बजाय काम करवाना शुरू कर दिया। अहले इलाका ने डिप्टी कमिश्नर राव परवेज अख्तर से नोटिस लेने की अपील की है। पढ़ो पंजाब लिखो पंजाब के नारे की धज्जियां उड़ा दी गईं। जेहलम के नवाही इलाका डुमेली के गाँव समाहिल के प्राइमरी स्कूल के बच्चों से अस्ताज़ा काम करवाने लगे। गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल के बच्चे दूर दराज के गांव से पीने और पौधों को लगाने के लिए पानी भरने लगे। पानी भरने की फुटेज TV टुडे ने हासिल कर ली। फुटेज में बच्चों को पानी लाते देखा जा सकता है। बच्चों के वालिदैन का कहना है कि हम बच्चों को घर से पढ़ाने के लिए भेजते हैं, जबकि उस्ताज़ा वहां पर पूरा दिन बच्चों से काम करवाते हैं। दूसरी जानिब सखाकोट में AC मुहिबुल्लाह खान ने कहा, कोरोना वायरस तेजी से फैल रहा है। अवाम में शऊर पैदा करने के लिए सहाफ़ी और उलमा अपना किरदार अदा करें। इस पर रिपोर्ट करेंगे हमारे नुमाइंदे ताहिर अकबर। असिस्टेंट कमिश्नर दरगाह मुहिबुल्लाह खान ने ताजिर व सहाबी बरदरी के नुमाइंदों पर जोर दिया कि मुल्क के दीगर रियासतों की तरह जिला मलकन तहसील दरगाह में भी कोरोना वबा ने एक मुख्तलिफ शक्ल इख्तियार की है, जिसके बायस जिले व तहसील इंतजामिया ने बाजारों और अवामी जगहों पर कोरोना SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाने के लिए लाउड स्पीकरों पर ऐलानात की है और बार बार आवाम से एहतजाजों का सिलसिला जारी है। लेकिन इसके बावजूद अक्सरियत आवाम मास्क के इस्तेमाल और दीगर हिफाजती इक़दाम अपनाने के लिए तैयार नहीं। उन्होंने कहा कि कोरोना वबा ने पड़ोसी मुल्क हिंदुस्तान में ऐसी सूरत हाल इख्तियार की है जिसके बायस वहाँ की हुकूमत और इंतज़ामिया ने हाथ कड़े कर दिए हैं। खुदा न खास्ता अगर हमारे मुल्क पाकिस्तान और बिलखुसूस हमारे इलाकों में भी कोरोना SOPs पर अमल दरामद यकीनी नहीं बनाई तो कल भी हम वैसी गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि हम एक कमज़ोर मुल्क के बासी है जिसके पास इस वबा को कंट्रोल और बीमारी में मुब्तला अवाम के इलाज व मौलिज के लिए खातिर ख्वाह इंतजामात नहीं। इस मौके पर उन्होंने कहा, हमारे शहर यूनियन के जो हमारे सदूर है, मसरान है और जो हमारे मीडिया के नुमाइंदे सबका मैं मशहूर हूँ कि वो हमारे साथ इसी कैंपेन में कोविड के जो तीसरी लहर है इसी कैंपेन में हमारे साथ शाना बशाना है। और ये अवेयरनेस के सिलसिले से आज हमारी मीटिंग मुनक़िद हुई यहाँ पे, तो उन्होंने पहले भी हमारे साथ बहुत ज़्यादा कोऑपरेशन किया था और इंशाल्लाह अभी भी उन्होंने कमिटमेंट किया कि इंशाल्लाह अभी भी हम बाज़ार में और जहाँ पर भी गैदरिंग से हजूम हो वहाँ पर इंशाल्लाह हम अवेयरनेस क्रिएट कर लेंगे और अपने सोसाइटी को अपनी तहसील को इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि मैक्सिमम लेवल तक इसको कोरोना से। यहाँ आपको बराह रास्त से इस्लामाबाद लिए चलते हैं, जहाँ वफाक वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी मीडिया ब्रीफिंग दे रहे हैं। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के ऊपर और इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के ऊपर अपोजिशन बैठे और आगे बढ़े,
لیکن سوال یہ ہے کہ ہم کتنا عرصہ اپوزیشن کے جواب کا انتظار کرتے رہے. اگر وہ آنے کو تیار ہی نہیں ہیں, اگر وہ ریفارمز کے لیے بیٹھے ہی نہیں ہیں, تو پھر اس پر جب حکومت خود آگے بڑھے گی تو پھر وہ کہیں گے کہ دیکھیں ہمیں شامل نہیں کیا. تو اس لیے میں پھر اپوزیشن سے یہ کہنا چاہوں گا کہ سنجیدہ رویہ اختیار کریں. آپ اسپیکر صاحب آپ کو کہہ رہے ہیں کہ اس کمیٹی میں شامل ہوں, الیکٹورل ریفارمز کے اوپر اپنی تجاویز دیں. ہم اپنی تجاویز دے چکے ہیں اور اس کے اوپر جلدی آگے بڑھنے کی ضرورت ہے, اور ہمیں امید ہے کہ ہم اس معاملے میں جو تمام لیجسلیشن ہے وہ بھی جلدی اس معاملے میں ہو جائے گی, اور اگلا الیکشن جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی الیکٹرانک ووٹنگ کی بنیاد کے اوپر ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں, جو 90 لاکھ ہمارا پاکستانی ہے جو پاکستان سے باہر ہے, اس کو ہم ووٹنگ کا حق ہر صورت دینا چاہتے ہیں. شاید پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کو یہ تکلیف ہو کہ اوورسیز پاکستانی ان کا ووٹر نہیں ہے یا وہ پی ٹی آئی کا ووٹر ہے, وہ اس پہ ریلکٹنٹ ہے, تو وہ آ کے کھل کے بتائیں کہ ہم ان کو ووٹ کا حق نہیں دینا چاہتے. لیکن اس کو اس طرح سے معاملے کو ایک غیر معینہ مدت تک لٹکایا نہیں جا سکتا. آپ کو اس کے اوپر اپنا فیصلہ کرنا ہوگا. نون لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو بالخصوص, اور باقی جو سیاسی جماعتیں جو اس وقت پارلیمان کے اندر ہیں, ان کو اپنا جو بھی اس پر اپنی ان کی رائے ہے وہ آنی چاہیے اور پتہ لگنا چاہیے کہ وہ کیا چاہتے ہیں. 2-3 سوال ہیں. آپ اوورسیز پاکستانیز کو ووٹنگ کا حق دینا چاہتے ہیں یا نہیں دینا چاہتے؟ آپ الیکٹرانک ووٹنگ سسٹم کے اوپر جانا چاہتے ہیں یا نہیں جانا چاہتے؟ آپ جو الیکٹورل ریفارمز ہم نے سجیسٹ کیے ہیں آپ کو قبول ہیں یا آپ اپنے دینا چاہتے ہیں؟ ان 3-4 سوالوں کے جواب دے دیں تو ہم آگے چلیں گے. ادروائز پھر ظاہر ہے کہ ہمیں تو آگے بڑھنا ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہم ایک غیر معینہ مدت کے لیے جو ہے وہ بیٹھ جائیں اور پھر پتہ چلے کہ کچھ بھی جو ہے وہ نہیں ہوا. کووڈ کی سچویشن کے اوپر جو ہے وہ پھر ڈاکٹر فیصل صاحب نے اور اسد عمر صاحب نے بریفنگ دی ہے. بدقسمتی سے ابھی تک جو ہمارا کرونا کیسز میں اضافے کی شرح ہے وہ برقرار ہے اور وہ نیچے نہیں آ رہی. باوجود اس کے کہ کچھ جس طرح کے اقدامات ہوئے ہیں, باوجود اس کے کہ جس قسم کی, اس میں میڈیا کا بھی بڑا شکر گزار ہوں, جس طریقے سے 3 دنوں سے میڈیا نے لوگوں کو یہ باور کرایا ہے کہ آپ کو کرونا ایس او پیز آبزرو کرنے ہیں. یہ تمام ہمارے جو ٹیلی ویژنز ہیں, تمام ہمارے جو اخبارات ہیں, انہوں نے پورا زور لگایا ہے کہ عوام الناس جو ہیں وہ ایس او پیز کو فالو کریں. اور آپ دیکھیے حکومت اتنی سیریس ہے. کل ہم نے خیبر پختونخوا میں اپنے وزیر کے اوپر ایف آئی آر کر دی. اب لیکن یہ اصل کام دیکھیں, ہر کام جو ہے یہ 20-22 کروڑ لوگوں کا ملک ہے. آپ ہر کام ڈنڈا لے کے تو پیچھے نہیں کرا سکتے, خود بھی کوئی عقل کرنی چاہیے. یہ اپنی زندگیوں کا معاملہ ہے. اس وقت 5000 کے قریب پیشنٹس جو ہیں وہ کرٹیکل کیئر میں ہیں, اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ جو اس سے پہلے جو پیک تھی وہ 3400 تھی. یعنی جو پہلی اور دوسری پیک میں جو زیادہ سے زیادہ مریض جو کہ کرٹیکل ہوئے تھے یا انتہائی نگہداشت کی یونٹ میں گئے تھے وہ 3400 تھے. اب 5000 لوگ جو ہیں وہ یہاں پر جو ہیں وہ گئے ہیں. اس کی ہم ابھی بھی ہماری جو سچویشن تھی وہ ہندوستان کی طرح ہوتی اگر ہم نے 1 سال پہلے وہ اقدامات نہ کیے ہوتے جو اس حکومت نے شروع کیے. ہم نے تقریباً 7000 بیڈز کا اضافہ کیا ہے اس 1 سال کے اندر آکسیجن بیڈز میں, اور اس کے بعد جو ہمارے وینٹیلیٹر بیڈز ہیں ان میں تقریباً 7000 بیڈز کا اضافہ ہوا ہے. اور اگر یہ اضافہ نہ ہوتا تو آج ہماری حالت جو ہے وہ تقریباً ہندوستان کی طرح جو ہے وہ ہوتی. آکسیجن کے اوپر بھی ہم نے, میں اس میں حماد اظہر صاحب کو کریڈٹ دینا چاہوں گا, میں آپ کو تفصیل بھی بتا دوں, ہم نے تقریباً 1 سال میں اپنی کیپیسٹی کو ڈبل کیا. اگر ہم نے اپنی کیپیسٹی کو ڈبل نہ کیا ہوتا تو آج بھی ہماری صورتحال آکسیجن کی جو ہے وہ بھی ہمارے ہاتھ سے نکل چکی ہوتی. اور ہم نے اس میں جو جون 2020 میں 484 میٹرک ٹن ہم روزانہ بنا رہے تھے, اب اس وقت ہم 792 میٹرک ٹن بنا رہے ہیں, اور 308 میٹرک ٹن کا اضافہ جو ہے وہ ہم نے اس میں کیا ہے, جس کی وجہ سے ابھی تک ہمارا آکسیجن کا بحران جو ہے وہ درپیش نہیں ہوا. ابھی جو ہماری ہیلتھ سیکٹر میں تقریباً 500 میٹرک ٹن جو ہماری آکسیجن ہے وہ جا رہی ہے. اور اگر ہم دیکھیں تو یہ اس وقت جو ہمارے کرٹیکل پیشنٹس ہیں ان کی ضروریات کے لیے کافی ہے, لیکن ابھی ہم تقریباً 90% کے اوپر اپنے پہنچ گئے ہیں. اگر ہمیں اس کے بعد ضرورت پڑی
تو دو طرح سے آکسیجن، تین طرح کے آپشنز ہمارے پاس موجود ہیں. ایک تو ظاہر ہے کہ ہم اپنی جو انڈسٹریل ضرورت ہے اس وقت آکسیجن کی، اس کو ہم انڈسٹری سے کٹ کر کے جو ہیلتھ سیکٹر ہے اس میں دے دیں گے. اس کے علاوہ چین اور ایران دونوں سے جو ہماری بات چیت چل رہی ہے آکسیجن درآمد کرنے کے لیے، آکسیجن سپلائی کے لیے، ایران نے فی الحال، چونکہ بدقسمتی سے ایران بھی بہت متاثر ہوا ہے کووڈ سے، اور ان میں بھی اس وقت بہت سارے شہر جو ہیں وہ لٹرلی بلیک سٹیز ان کو ڈکلیئر کر دیا گیا ہے جہاں بہت زیادہ کووڈ ہے. تو اس کی وجہ سے ایران میں انہوں نے بین کی ہوئی ہے، لیکن حکومتی سطح کے اوپر ایران کے ساتھ چونکہ وزیر خارجہ صاحب ابھی گئے تھے، تو یہ ایک بات چیت ہے کہ وہ اگر ہمیں ضرورت پڑی تو ایران سے بھی ہمیں گیس جو ہے وہ آکسیجن جو ہے وہ مل سکے گی. آکسیجن کا ایک اور پرابلم یہ ہے، ہم ایران سے اور چین سے کیوں چاہتے ہیں؟ اس لیے کہ آکسیجن ایئر لفٹ نہیں ہو سکتی، یہ یا بائی روڈ آئے گی یا بائی شپ آئے گی، کیونکہ جو ہوائی جہاز ہے اس میں آکسیجن جو ہے اس کو ٹرانسپورٹ نہیں کیا جاتا. لہٰذا چین سے اور ایران سے ہی ہمیں آکسیجن جو ہے وہ درآمد کرنی پڑے گی. لیکن فی الحال میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہمارا جو اقدامات ہیں ایک سال کے، اس کے نتیجے میں پاکستان میں کرائسس تو ضرور ہے لیکن ابھی پینک نہیں ہے. ہمیں ایک بالکل پینک کی سچویشن جو ہے وہ نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے کہ یہ جو اس وقت سچویشن جس طریقے سے جا رہی ہے، اور اگر آگے یہ کم معاملہ جو ہے یہ کم نہ ہوا تو پھر ہمیں اس میں مسائل بھی درپیش آئیں گے اور ہماری مصیبتیں بھی بڑھیں گی. مردان میں کل سے مکمل لاک ڈاؤن جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے اس نے امپوز کر دیا ہے، کیونکہ وہاں پر کووڈ کی شرح 40% کے قریب پہنچ گئی ہے اور ارد گرد کے جو تمام شہر ہیں ان کو شدید خطرات لاحق ہیں. تو خیبر پختونخوا حکومت نے کل مردان میں مکمل لاک ڈاؤن جو ہے وہ ڈکلیئر کر دیا ہے. این سی او سی کو پچھلی جو میٹنگ تھی این سی سی کی، جو پرائم منسٹر صاحب چیئر کر رہے تھے اور آرمی چیف اور باقی جو تمام اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ اس میں شریک تھے، اس میں یہ ہدایت کی گئی تھی پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے کہ اگر ہم مکمل لاک ڈاؤن کی طرف جانا پڑے ہمیں، تو پھر ہمیں ایک پوری پریپریشن کرنی پڑے گی کہ سپلائز متاثر نہ ہوں. اسینشلز کی جو سپلائز ہیں، جو ضروری اشیاء ہیں، ان کی سپلائز جو ہیں وہ متاثر نہ ہوں. لہٰذا جو کوشش یہی ہے کہ لاک ڈاؤن کی طرف نہ جانا پڑے. 5 چھٹیاں بھی عید کے لیے، عید کی جو ہیں وہ اس بار کی جا رہی ہیں، جو ملا کے زیادہ ہو جائیں گی، لیکن اس کا فائدہ یہی ہوگا کہ آپ کو ذرا موقع ملے کہ ہم ایک تو جو 77% کے قریب جو کووڈ ہے وہ اربن فنومینا ہے، رورل فنومینا نہیں ہے. تو اس سے یہ ہوگا کہ لوگ گاؤں میں جائیں تو شاید اس سے جو معاملات ہیں وہ کچھ کم ہوں اور اس سے چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہوں. ویکسینز کے اوپر بھی ڈاکٹر فیصل جو ہیں انہوں نے ڈیٹیل بریفنگ جو ہے وہ دی ہے. ویکسین کوئی شارٹ ٹرم میں کوئی معاملات کو بڑا حل نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کے لیے کم از کم اگر آپ نے کروڑوں لوگوں کو اگر ویکسین لگانی ہے تو اس کے لیے ایک مدت چاہیے، پھر وہ ویکسین کا ایک اثر آتے ہوئے بھی کچھ جو ہیں وہ مہینے چاہیے. تو یہ نہیں ہے کہ ویکسین آپ کل شروع کر دیں گے تو اس کا بڑا ہمیں اثر ہو جائے گا. ہمارا مسئلہ تو یہ ہے کہ اس ہفتے میں کیسے کم ہو، اگلے 10 دنوں میں کیسے کم ہو. اور ویکسین ظاہر ہے کہ ایک جو ہے وہ طویل پروسیس کا معاملہ ہے. ابھی تک تقریباً 20 لاکھ لوگ پاکستان میں ویکسین جو ہیں وہ لگوا چکے ہیں. دنیا میں ویسے ویکسین لگوانے والوں کی تعداد 1 ارب کے لگ بھگ ہو گئی ہے. تو میں ان لوگوں سے جو تھوڑے سارے ریلکٹنٹ ہیں ویکسین لگوانے میں، ان کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ دنیا میں اگر 1 ارب لوگوں نے ویکسین لگوائی ہے اور انہیں کچھ خاص نہیں ہوا، ماسوائے بہت چند کیسز کے جہاں پر اور وجوہات سے، ویکسین سے زیادہ اور وجوہات سے لوگوں کو کوئی جو ہے وہ تکلیف ہوئی ہے، تو پھر آپ کو بھی کوئی تکلیف نہیں ہوگی. اگر 1 ارب لوگ لگوا چکے ہیں تو اس کو جو ہے اب آپ سمجھیے کہ یہ محفوظ معاملہ ہے اور آپ ویکسین جو ہیں وہ لگوائیں. 20 لاکھ لوگ جو ہیں وہ پاکستان میں اس وقت ویکسین لگوا چکے ہیں. 3.7 ملین یعنی 37 لاکھ ڈوزز جو ہیں ویکسین کی وہ ابھی اویلیبل ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اب یہ 40 اور اس سے زیادہ عمر کے جو لوگ ہیں ان کو بھی جو ویکسین ہے وہ ہم نے جو ہے وہ شروع کر دی ہے انشاءاللہ، اور اس کے مطابق ہی معاملہ جو ہے وہ آگے جائے گا. اس کے بعد اگلا جو معاملہ ہے جی وہ سرکولر ڈیٹ کی پریزنٹیشن ہوئی آج. سرکولر ڈیٹ جو ہے اس کا جو ایک بنیادی معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو پچھلی حکومت تھی جو نواز شریف صاحب کی، انہوں نے کیا کیا ہے کہ 50% جو ایکسس الیکٹریسٹی
جو ہے وہ پیدا کی, 40 سے 50% بجلی جس کی ہمیں ضرورت نہیں تھی, انہوں نے ایک ایسی فگر کے اوپر جو ہے وہ لگا دیا. اب اس کے کئی وجوہات تھیں, ظاہر ہے کہ ساری ماشاءاللہ شریف فیملی خود ہی جو ہے وہ پاور پلانٹس لگانے میں مصروف تھی, تو انہوں نے کہا اتنے لگا دو کہ کم از کم پاکستان کی ضرورت کو تو بعد میں دیکھ لیں گے, ہماری ساری ضرورتیں پوری ہو جائیں. تو انفارچونیٹلی انہوں نے 40 سے 50% زیادہ جو ہے وہ بجلی کی کیپیسٹی جو ہے وہ اس سے لگائی. اس سے کیا ہوا کہ ہماری جو لازمی ادائیگی یعنی جو آپ کہیے کہ کیپیسٹی چارجز ہیں وہ 450 ارب سے بڑھ کر کے اب اس سال 900 ارب کے اوپر چلے گئے ہیں. یعنی 900 ارب روپیہ ہم نے بجلی کی مد میں کمپنیوں کو دینا ہی دینا ہے, چاہے ہم وہ استعمال کریں یا نہ کریں. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں یہاں پہ کہ 2023 میں جب الیکشن کا ایئر ہوگا تو یہ بجلی کی جو کیپیسٹی چارجز ہیں یہ بڑھ کر 1500 ارب روپے ہو چکے ہوں گے. یعنی اگر ہمیں بجلی ہم استعمال کریں یا نہ کریں, ہمیں ضرورت ہے نہیں ہے, ہم نے 1500 ارب روپیہ بجلی کی مد میں جو ہے وہ دینے ہوں گے. اس کی وجہ سے جو بجلی کے نرخ ہیں جو 11 روپے 75 پیسے تھے اس سے بڑھ کر اب تک جو ہے وہ 16 روپے 44 پیسے جو ہے وہ یہ 40% اضافہ. اصولی طور کے اوپر دیکھیے 11 روپے 75 پیسے سے بڑھ کر کے ہمیں تقریباً یہ بجلی جو ہے وہ 22-23 روپے میں جو ہے وہ پڑتی ہے. اگر آپ کیپیسٹی چارجز دیکھیں جو ڈبل ہو گئے تو بجلی کی قیمت میں آپ کو 22-23 روپے اضافہ کرنا تھا, لیکن 22-23 روپے آپ اگر اضافہ کر دیں گے تو آپ کی تو ساری انڈسٹری بیٹھ جائے گی. تو اس لیے وزیر اعظم صاحب بار بار اس بات کے اوپر جو ہے وہ زور دے رہے ہیں, اور ہماری جو اس وقت پاور منسٹری ہے اور جو فائننس منسٹری ہے ان کو دوبارہ وزیر اعظم صاحب نے یہ ہدایت کی ہے کہ کچھ اس قسم کی آپ راستے ڈھونڈیں جس میں بجلی کی قیمت بڑھائے بغیر ہم اس معاملے کو اس کا کوئی حل جو ہے وہ نکال سکیں. اور جس طرح مثال کے طور کے اوپر جو ان ایفیشینٹ پلانٹس ہیں ابھی تک گورنمنٹ کے, جو گورنمنٹ اونڈ پلانٹ تھے 3500 میگا واٹ کے, وہ ہم نے تقریباً 50% جو ہیں وہ سپٹمبر 2022 کو جو ہے, ایک تو پہلے جو ہے وہ بند ہو چکے ہیں, اب جو باقی ریمیننگ ہے وہ سپٹمبر 2022 تک جو ہیں وہ بند کر دیے جائیں گے. اسی طرح سے پرائیویٹ سیکٹر کی 11 آئی پی پیز ہیں جن میں 3300 میگا واٹ جو ہے ابھی ان کا, لیکن وہ بہت مہنگا بنتا ہے, اور 60 ارب روپے ہم ان 11 آئی پی پیز کو دے رہے ہیں. اب ان سے بات چیت یہ چل رہی ہے کہ یہ 11 آئی پی پیز جو ہے وہ حکومت خرید لے اور اس کے بعد ان کو جو ہے وہ بند کر دیا جائے, تاکہ 60 ارب روپے جو ہے وہ ہمیں جو دینے پڑ رہے ہیں وہ نہ دینے پڑیں. اس میں جو لائن لاسز اور ٹیکنیکل لاسز ہیں وہ 2018 میں 18.3% تھے جو کم ہو کے 17.8% پہ آ گئے ہیں. زیادہ کم نہیں ہوئے, لیکن اس میں یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ بجلی کی قیمت بڑھنے کے باوجود اگر وہ کم ہوئے ہیں تو ظاہر ہے کہ یہ ان کی ایک بڑی اچھی کارکردگی ہے, اور اس سے ریکوری ریشو جو ہے وہ بھی ان کی جو ہے وہ بہتر ہوئی ہے. اب جو پرائم منسٹر صاحب کا اگلا جو ڈائریکشن ہے وہ یہ ہے کہ جو پاور منسٹری اور فائننس منسٹری آپس میں مل کے بیٹھیں گے اور وہ اس کو دیکھیں گے کہ کس طریقے سے وہ اس کو جو ہے وہ آگے لے کر کے چلتے ہیں. اسی طریقے سے جو پی آئی اے کا ایک معاملہ ہے, پی آئی اے کا جو لاس تھا وہ 57 ارب روپے سالانہ سے کم ہو کر کے آپریشنل لاس جو ہے وہ 1 ارب روپے کے اوپر آ گیا ہے, جو ظاہر ہے کہ ایک بڑی کامیابی ہے موجودہ مینجمنٹ کی. لیکن اصل پرابلم جو ہے وہ پی آئی اے کا وہ لون ہے جو دوبارہ تقریباً 460 ارب روپے کا اوور آل خسارہ ہے پی آئی اے کو. اور اس وقت بھی جو ریشو ہے پی آئی اے کی جو اس وقت جو چل رہی ہے وہ بہت زیادہ ہے, ایئر کرافٹ ٹو تقریباً 450 کے قریب لوگ جو ہیں وہ پر ایئر کرافٹ ہیومن ریسورس ہے پی آئی اے کا, جو دنیا میں سب سے زیادہ ہے. اب اتنی زیادہ یہ بھرتیاں جو ہے یہ نواز شریف اینڈ پیپلز پارٹی والے جو ہیں, اسپیشلی خورشید شاہ صاحب جو اب بیٹھے ہیں اور روزانہ ہم ان کی معصومیت کی کہانیاں سنتے ہیں, وہ اتنی بھرتیاں کر گئے ہوئے ہیں, اور جو لوگ ریٹائر ہو گئے تھے ان کو پیچھے سے بھی پیسے دے کے چلے گئے ہیں کہ یہ اب ہمارے اوپر ایک بہت بڑا جو بوجھ ہے وہ اس وقت ہمارے اوپر ہے, اور اس کو ہم نے جو ہے کوشش کر رہے ہیں کہ کیسے کیا جائے. ایک تجویز اس میں یہ ہے کہ پی آئی اے کو جو ہے وہ 2 حصوں میں تقسیم کر دیا جائے, اولڈ پی آئی اے اور نیو پی آئی اے, جس میں کہ جو نیو پی آئی اے ہے اس کو ایک ایفیشینٹ ایئر لائن کے طور کے اوپر آگے بڑھایا جائے اور ان کو اس کے مطابق جو ہے
وہ آگے لے کے جو ہے وہ چلا جائے. اس کے ساتھ ساتھ جو باقی معاملات تھے اس میں جو سی او سی کے فیصلے تھے کیبنٹ کمیٹی آن انرجی کے اور ای سی سی کے، ان کی جو ہے وہ توثیق جو ہے وہ کی گئی ہے. اور کچھ جو معاملہ ہے کیبنٹ نے ندیم لودھی صاحب کو سی ای او اپوائنٹ کیا ہے سندھ انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کمپنی کا. اس کے ساتھ جو لیجسلیٹو کمیٹی کا یعنی سی ایل سی کے جو قوانین تھے، جو تجاویز آئی تھیں، ان کو ریکٹیفائی جو ہے وہ کیا گیا ہے. اب آتے ہیں آخری معاملے کی طرف، جو کہ آج ملاقات ہوئی ایم این اے صاحبان کی پرائم منسٹر صاحب سے. اس ملاقات میں یہ سارے وہ ایم این ایز تھے جو کہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ اسلام آباد میں وفاقی وزیر اطلاعات اور نشریات فواد چودھری میڈیا بریفنگ دے رہے تھے. ان کی جانب سے کہنا تھا کہ کرونا کیسز کی شرح میں اضافہ ہو رہا ہے. دن بدن عوام کو خود عقل کر کے ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد کرنا چاہیے. ہم تقریباً 1000 بیڈز کا اضافہ کر چکے ہیں. ناظرین، اس کے ساتھ